अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना के बढ़ते हुए केसेस की वजह से हुकूमत ने स्कूल्स को कुछ मुद्दत के लिए बंद कर दिया है, मगर इसका बराह रास्त असर आपकी पढ़ाई पर पड़ेगा। कैंट पब्लिक स्कूल ने इसी सिलसिले में एक कोशिश शुरू की है अपनी ऑनलाइन क्लासेस की, ताकि आप बच्चों का पढ़ाई का हर्ज ना हो। इसी सिलसिले की पहली क्लास के साथ आप सबके साथ आज हम हाजिर हैं। हमारी क्लास है 9th क्लास अर्दरसुसानी बे की। ये सूरह अनफाल की आयत 38 से लेके 34 तक। ठीक है, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लिल्लज़ीना काफ़रू, ए नबी काफिरों से कह दो, इन यंतहू कि वो बाज़ आ जाएं, किससे? अपने अफ़ाल से। अगर वो अपने अफ़ाल से बाज़ आ जाएं, युग़फ़िर तो उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा, लहुम मा का सलफ़ा, जो वो पहले कर चुके हैं। ठीक है, ए नबी काफ़िरों से कह दीजिए कि वो अपने अफ़ाल से बाज़ आ जाएं, तो जो हो चुका उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा। व इन, और अगर, व यूदू, और अगर वो क्या करेंगे? वही हरकत फिर करेंगे, फ़क़द मज़त सुन्नतुल अव्वलैन, तो अगर वो फिर वही हरकत करेंगे तो क्या होगा? उनके साथ वही बर्ताव किया जाएगा जो पहले जारी हो चुका है। ठीक है, वक़ातिलू, और कत्ल करो, हम उनको, और वक़ातिलू मतलब जंग करो। ठीक है ना, यहाँ कत्ल से मुराद जंग है, और उन लोगों से जंग करो, हत्ता, यहाँ तक के, ला तकूनू फितना, तो तब तक के फितना बाकी ना रहे। फितना से मुराद वो फसाद जो कुफ़ार बर्पा कर चुके थे। ठीक है, और अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाही, और दीन सबका क्या हो जाए? अल्लाह का हो जाए। क्या कहा कि उन लोगों से लड़ते रहो यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे, और दीन सबका सब किसका हो जाए? अल्लाह का हो जाए। फ़इन, और अगर, अंतहू, और अगर बाज़ आ जाएं, फ़इन्नल्लाह, तो अल्लाह ताला क्या है? बिमा यालामून बसीर, अल्लाह ताला उनके कामों को देख रहा है। अगर वो बाज़ आ जाएंगे तो अल्लाह ताला उनके कामों को देख रहा है। व इन, और अगर तवल्लू, रूह गर्दानी करेंगे, फ़अलमू, तो जान रखो, इन्नल्लाह मौलाकुम, तो अल्लाह तुम्हारा हमायती है, नेमुल मौला व नेमुल नसीर, और वो खूब हिमायती और खूब मददगार है। वालमू, और जान रखो, इन्नमा गनिमतुम मिन शैइन, और जान रखो जो चीज़ तुमको कुफ़ार से माले गनीमत के तौर पर लाए, और जो चीज़ तुम कुफ़ार से गनिमतुम, या माले गनीमत की बात करें लाने की। ठीक है ना, और जो चीज़ तुम माले गनीमत कुफ़ार से जो लेके आए, फ़इन्नल्लाह, पस उसमें से है खुमसाहू, खमस कहते हैं 5। ठीक है ना, खुमसाहू उसमें से है 5 हिस्सा, व रसूलू, रसूल 5वां हिस्सा किसका है? अल्लाह का, व रसूल, और रसूल का, व ज़िक्र कुर्बा, और अहले कराबत का, व युतामा, और यतीमों का, वल मसकीनी, और मसकीनों का, व इब्न सबील, इब्न सबील का मतलब होता है मुसाफिर। ठीक है, और मुसाफिरों का, इन कुंतुम, अगर तुम ईमान लाए हो अल्लाह पर, आमनतुम बिल्लाही, आमनतु बिल्लाही, ईमान लाए हो अल्लाह पर। ठीक है, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो, वमा अंज़लना आला अब्दिना यौमुल फुरकान, और यौमुल फुरकान मतलब फ़र्क करने वाले दिन पर ईमान, अल्लाह पर ईमान लाए हो, और यौमुल फुरकान फ़र्क करने वाले दिन पर, यौमुल तक़ल जमआन। ठीक है ना, यौमुल तक़ल जमआन मतलब उस दिन पर जिस दिन, जमान मतलब 2 जो फ़ौजें हैं वो मुठभेड़ होंगी, जो आमने सामने होंगी। ठीक है, वल्लाहु आला कुल्ली शैइन कदीर, और बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। शैइन कदीर का मतलब हर चीज़ पर अल्लाह कादिर रखता है।
قدر رکھتا ہے، وہ ہر چیز پر کا علم رکھتا ہے، وہ سب جانتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اذ انتم، اگر تم، بالعدوات دنیا، اگر جس وقت، اذ جب، انتم تم، ٹھیک ہے، جس وقت تم، بالعدوات عدوات دنیا، اگر تم کیا ہوگے، قریب کے ناکے پر، یہاں قریب سے مراد کیا ہے، مدینہ منورہ لیا گیا، ٹھیک ہے نا۔ اگر تم قریب کے ناکے پر، جب تم قریب کے ناکے پر تھے، وَهُمْ، اور وہ، ٹھیک ہے، بالعدوات قصویٰ، اور وہ بعید دور کے ناکے پر تھے، ٹھیک ہے، وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ، رَكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، اور قافلہ تم سے نیچے اتر گیا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ کس قافلے کی بات کی، کفار کے قافلے کی، ٹھیک ہے نا، اور وہ قافلہ تم سے نیچے اتر گیا تھا۔ وَلَوْ تُوَدُّتْهُمْ لَاخْتَلَفْتُمْ، ٹھیک ہے، اور اس وقت کیا کرتے، اگر تم لوگ قرارداد کر لیتے، آپس میں قرارداد کر لیتے، فی الموعد، معین وقت پر، ٹھیک ہے نا، تو کیا ہو جاتا، سب تقدیم و تاخیر ہو جاتی۔ اگر تم لوگ آپس میں قرارداد کر لیتے تو وقت معین میں جمع ہونے میں تقدیم و تاخیر ہو جاتی۔ ولیکن، لیکن، لیقضی اللہ، لیکن اللہ کو جو منظور تھا، امرن، امرن کا مطلب ہے کام، ٹھیک ہے نا، لیکن اللہ کو جو منظور تھا کہ امرن کانا مفعولا، تو اللہ کو جو کام کرنا منظور تھا اسے وہ کر ہی ڈالے گا۔ لی، تاکہ، یہلکا، من ہلاکا عن بینات، ٹھیک ہے، تاکہ جو مرے بصیرت پر مرے، جو مرے، لی یہلکا، تاکہ جو مرے کس پہ، من ہالکا عن بینات، تاکہ جو مرے وہ بصیرت پر مرے، ویحییٰ من حییٰ عن بینات، اور جو جیتا رہے وہ بھی بصیرت پر جیتا رہے، اور ان اللہ، بے شک اللہ ہے، یا کچھ شک نہیں اللہ ہے، انہ کا مطلب بے شک، بے شک اللہ ہے، لا سمیع، سمیع مطلب سننے والا، علیم جاننے والا، ٹھیک ہے۔ آیت نمبر 43 دیکھیے، از، اس وقت یا جب، از یریکہم اللہ فی منامک قلیلا، یعنی اس وقت خدا نے تمہیں خواب میں کافروں کو تھوڑی تعداد میں دکھایا، تھوڑی تعداد میں دکھایا، قلیلاً سے مراد یہاں پر تھوڑی تعداد ہے، ٹھیک ہے۔ وَلَوْ، اور اگر، آراکاہم، اور اگر تم کو دکھاتا، کثیراً، زیادہ، اگر دکھایا کم کر کے، اگر زیادہ دکھاتا تو کیا ہوتا، لَفَشِلْتُمْ، تو تم کیا کرتے، جی چھوڑ دیتے، وَلَا تَنَازَعْتُمْ، اور تنازع تم، اور کیا کرتے، جھگڑتے، یہاں تنازع ہوتا نا، ایک ہم نے عام بات سنی ہوئی ہے، تنازع سے مطلب لڑائی جھگڑا، تو کیا ہوتے، وَلَا تَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، ٹھیک ہے، اور جو کام تمہیں درپیش تھا اس میں کیا کرتے، تم جھگڑنے لگتے، وَلَٰكِنَ اللَّهَ سَلَّمَ، اور اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، تمہیں اس سے بچا لیا، کس سے بچا لیا، اس تنازع سے بچا لیا۔ انہ، انہ کا مطلب بے شک، ہو اس میں ضمیر ہے، انہ بے شک اللہ ہے، علیم، علیم کا مطلب جاننے والا یا واقف ہونے والا، ٹھیک ہے۔ بذات الصدور، صدر کہتے ہیں سینے کو، یہاں پہ ہے صدور، سینوں کی بات ہوئی ہے، ٹھیک ہے، بے شک اللہ ہے واقف سینوں کی باتوں سے۔ لاسٹ آیت دیکھیے بیٹا، آیت نمبر 44، وَإِذْ، اور جب، یُریکُمُوہُم، تاکہ تم، اور جب تم ایک دوسرے کے، از کا مطلب جب، یُریکُمُوہُم، اور جب تم ہوئے، تاکہ تم ایک دوسرے کے مقابل، اور جب تم ایک دوسرے کے مقابل ہوئے یا آمنے سامنے ہوئے تو کیا کیا، اعینکم قلیلاً، تو کافروں کو تمہاری نظروں میں تھوڑا کر کے دکھا، عین ہوتا ہے نگاہوں کو نا، نظروں کو، تو اعینکم کو تمہیں کیا کر کے دکھا، کافروں کو تمہارے سامنے کیا کیا، قلیلاً کم کر کے دکھایا، اور
युकल्लिलुकुम, और तुम्हें भी क्या दिखाया कम करके, फ़ी आयुनिहिम, कि उनको पहले दिखाया मुसलमानों को काफिरों की निगाहों में थोड़ा करके, फिर उसके बाद क्या कह दिया कि फिर और तुमको भी दिखाया उनकी निगाहों में थोड़ा करके, ठीक है। ली यक़ज़िल्लाहु अमरन काना मफ़ऊलन, ताकि अल्लाह को जो काम करना मंजूर था उसको कर डाले। क्या करना मंजूर था अल्लाह ताला को? मुसलमानों की फ़तह नसीब करना था ना, तो ताकि वो कर उनको दिखाया कि हम कम हैं और मुसलमानों को दिखाया कि कुफ़ार भी कम है। और इलल्लाहि तुरजिउल उमूर, और सब कामों का रुजू अल्लाह की तरफ है। ठीक है बेटा जी, ये हुआ हमारा अदरसुल सानी बे। ये 38 से लेके 44 नंबर आयत तक आपको कंप्लीट हो गया है। आपका होमवर्क यही है कि आपने ये सारा का सारी आयत को अच्छी तरह से याद करना है। याद करने के बाद इसके तर्जुमे को अपनी कॉपी पे ज़रूर लिखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ बेटा जी।